दरबार शाही में बरवक्त इत्तला होने पर सुल्तान अल-मुल्कुल मुजफ्फर ने खुद कार्रवाई करते हुए उसे साथियों समेत ऐन मौके पर गिरफ्तार कर लिया। गयासुद्दीन करताई को उसके साथियों समेत गिरफ्तार करके हलाक कर दिया गया। उमरा ये मुतजाद खबर पाकर कुछ परेशान दिखाई दिए। उमरा के चेहरों के रंग उस वक्त सही मानों में फक पड़ गए जब सुल्तान अल-मुल्कुल मुजफ्फर ने उनसे भी दुरुस्त रवैये में पूछगछ शुरू की कि वो लोग वहां क्या करने आए हैं। आने वाले ममलूक उमरा को जब अपनी जान के लाले पड़ते दिखाई दिए तो उन्होंने फर्दन फर्दन गयासुद्दीन करताई से लाताल्लुकी का इजहार करते हुए वफादारी और इताअत की जमानत फराहम की। सुल्तान अल-मुल्कुल मुजफ्फर काफी देर तक वहां खुद मौजूद रहा और वहां पहुंचने वाले तमाम उमरा के नाम ज़हन नशीन करता रहा। वो ऐसे लोगों को भी अपनी निगाह में रखना जरूरी समझता था जिनसे बगावत पैदा होने का खदशा हो सकता है। उमरा ने अपनी अपनी जान बचने पर शुक्रिया अदा किया, वरना गयासुद्दीन करताई की रिहाइशगाह पर उनकी बिला जवाज आमद साजिश में शिरकत का बय्यन सबूत थी। सुल्तान अल-मुल्कुल मुजफ्फर ने फौरी कार्रवाई से किसी हद तक ममलूक उमरा को मरऊब जरूर कर लिया था, मगर वो उनके जहनों में जन्म लेने वाले इस सवाल को नहीं दबा पाया था कि सुल्तान अल-मुल्कुल मुजफ्फर ने फौरी कार्रवाई करते हुए इस कदर अचानक करताई को क्यों हलाक किया। उस पर ना तो कोई मुकदमा चलाया गया और ना ही उसे सफाई पेश करने का कोई मौका दिया गया। कहीं न कहीं कुछ गड़बड़ जरूर थी जिसे वो समझने में नाकाम रहे। उधर मोतियुद्दीन सराय के मालिक के जवाब पर सख्ते के आलम में बैठा था। उसे अपनी हिस्से समात पर अभी तक यकीन नहीं आया कि उसके कानों ने जो जुमला सुना है वो हकीकतन सराय के मालिक के मुंह से ही निकला है। सराय का मालिक कुछ देर तक खुद ही हंसता रहा और फिर अपनी हंसी समेट कर बोला, तुमने जिस मकान का जिक्र किया है वो मेरा ही है, मगर तुम्हें मेरे बारे में यूं खोज लगाने की जरूरत क्यों पेश आई? अल्लाह की कसम मुझे लगता है मैं यकीनन पागल हो जाऊंगा। जिंदगी के ये पल मेरे लिए किसी घनचक्कर से कम नहीं है। मोतियुद्दीन सर झटकता हुआ बोला, तुम्हारे चेहरे से लगता है कि तुम वाकई किसी परेशानी में मुब्तला हो चुके हो। ठहरो, मैं तुम्हारे लिए कहवा मंगवाता हूँ, फिर मुझे तफसील से बताना कि क्या माजरा है। सराय के मालिक ने अपने मुलाजिम को कहवा लाने के लिए आवाज दी। कुछ ही देर में गर्म कहवा मोतियुद्दीन के सामने पड़ा था। इसी असना में मोतियुद्दीन बीते वक्त पर निगाह दौड़ाता रहा। जब मोतियुद्दीन ने कहवा खत्म कर लिया तो सराय का मालिक उसकी जानिब मुतवज्जे हुआ। अब इत्मीनान से पूरी बात बताओ। मोतियुद्दीन ने सराय से लेकर समरकंद के क़याम में पेश आने वाले उन अजीब वाक़यात की कड़ियां मिलाईं और उन्हें मुख्तसर अल्फाज में उसके सामने रख दिया। सराय का मालिक खामोशी से उसकी बात सुनता रहा। जब मोतियुद्दीन आज की रुदात सुनाकर खामोश हो गया तो सराय का मालिक तवक्कुफ से बोला, मैं तुम्हारी तमाम बात समझ चुका हूं। वाकई ऐसे हालात में परेशान होना फितरी अम्र है। तुम बेफिक्र रहो, मैं तुम्हारी पूरी मदद करूंगा। मगर यह सवाल अभी तक बाकी है कि लोग तुम्हारे बारे में कुछ बताने से क्यों हिचकिचाते हैं? मोतियुद्दीन ने पूछा। बरखुरदार शेख इज़्ज़ुद्दीन हंसकर बोला, जवानी के अय्याम में मैं राहज़नी किया करता था। मैं इतना माहिर था कि जाए वारदात पर सिपाहियों के हाथ नहीं लगता। अगर कोई मेरी शिकायत करता तो दूसरे दिन उसकी लाश शहर के किसी हिस्से में मिलती। थोड़े अरसे में ही मेरी इतनी शोहरत हो गई कि लोग मेरे नाम से खौफ खाने लगे। मुमकिन था कि मैं आज भी वैसा ही होता, मगर अल्लाह ताला को यह मंजूर नहीं था। उसने मुझे हिदायत बख्शी और मैं एक शरीफ आदमी बनकर जिंदगी गुजारने लगा। इस सराय को जरिया मौश बनाया। यहाँ चूंकि तरह तरह के लोग आकर ठहरते हैं, उनमें कई लुटेरे भी होते हैं। मैं उन्हें यहाँ रुकने से तो मना नहीं कर सकता। बस यही वजह है कि लोग अब तक यही ख्याल करते हैं कि मैं अब भी माजी वाला रहजन ही हूँ। इसीलिए मेरी क़यामगाह पर चोर लुटेरों की आमदोरफ्त रहती है और वो मेरे नाम से खौफ खाते हैं। अब मैं समझा कि जब मैं किसी से तुम्हारे बारे में किसी से कुछ पूछने की कोशिश करता था तो वो मुझे क्यों घूरने लगता था। मोतियुद्दीन ने कहा, मगर तुमने उस लड़के के बारे में मुझे कुछ नहीं बताया। शेख इज़्ज़ुद्दीन उसकी बात सुनकर मखमसे में पड़ गया। फिर उसने लड़के का हुलिया दरियाफ्त किया। मोतियुद्दीन ने उसके खदोखाल का नक्शा खींचा तो उसके माथे पर शिकने गहरी हो गईं। तुमने जो हुलिया बताया है वो तो मेरे ही लड़के का है, मगर मैं इस बारे में कुछ कह नहीं सकता कि उसने ऐसी हरकत क्यों की। जहां तक स्यापोश का ताल्लुक है तो मेरा छोटा भाई शेख अबुल फजल है। वो तवील अरसे तक मुझसे दूर रहा और फिर एक दिन अचानक मेरे पास चला आया। मैंने उससे बतेरे सवाल किए, मगर उसने मुझे कुछ बताया नहीं कि वो इतना अरसा कहाँ रहा। अलबत्ता वो जब से वापस लौटा है हर वक्त स्याह लिबास पहने रहता है। मुझे कुछ दिनों पहले मेरे एक खास दोस्त ने बताया था कि अबुल फजल का ताल्लुक फिदाइन के गिरोह से है, जो कब्रिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बिखरा हुआ है। शेख इज़्ज़ुद्दीन की बात पर मोतियुद्दीन के कान खड़े हो गए। फिदाइन से तुम्हारा इशारा कहीं हसन बिन सबा के पैरोकारों की जानिब तो नहीं? मोतियुद्दीन ने तेजी से पूछा। हाँ, मगर तुम्हारे चेहरे पर उनके बारे में इतनी दिलचस्पी क्यों झलक रही है? शेख इज़्ज़ुद्दीन ने शक भरी निगाहों से उसे देखा।
परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मैंने सिर्फ इस वजह से दरियाफ्त किया है क्योंकि मेरे इल्म में आया है कि मंगोली हुक्मरान हलाओ खान ने तवील मार्के के बाद फिदाइन के गिरोह का खात्मा कर डाला था। हलाओ खान की मुहिम में फिदाइन की सरकर्दा शख्सियात तो मारी गई थीं, मगर कुछ लोग बच निकले थे। ये पहाड़ों में जाकर छुप गए और फिर जब हलाओ खान वापस लौट गया तो उन्होंने वापस आकर खुद को नए सिरे से मुनज़्ज़म करना शुरू कर दिया। मुझे ये भी मालूम हुआ है कि फिदाइन का गिरोह अब पहले की तरह आबादियों पर हमले करके लूट मार नहीं करता, बल्कि वो अब पुरअमन जिंदगी बसर कर रहा है। हकीकत तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। शेख इज़्ज़ुद्दीन की बातों से मालूम होता था कि वो बातूनी फितरत का मालिक है, इसीलिए वो बातों से नई बात निकालकर गुफ्तगू का सिलसिला ख़त्म नहीं होने देता। मोतिउद्दीन ने फिदाइन के मुताल्लिक मुख्तलिफ नौइयत की मालूमात उससे हासिल की। कभी कभी मोतिउद्दीन को ये शक गुजरता कि शेख इज़्ज़ुद्दीन का ताल्लुक भी फिदाइन से है, मगर उसके अंदाज़े गुफ्तगू से इस ख्याल की नफ़ी हो जाती। फिदाइन का जिक्र छिड़ने पर मोतिउद्दीन को याद आया कि वो बिरकाई खान की खास मुहिम के लिए सराय से रवाना हुआ था। इस पुरअसरार चक्कर के बायस उसका जहन असल समत से भटक चुका था। तुम ऐसा करना कि अबुल फजल को मेरी जानिब से पैगाम देना कि मैं उसकी चीज़ के बारे में समझ चुका हूँ, वो मुझसे कल आकर अपनी चीज़ ले सकता है। मोतिउद्दीन ने सराय के मालिक से कहा। वो मोतिउद्दीन के रवैये की तब्दीली पर दंग दिखाई दिया, क्योंकि कुछ देर पहले तक तो मोतिउद्दीन के चेहरे पर उकताहट और परेशानी के बादल रक़्सां थे, मगर अब उसके चेहरे पर तरोताज़गी के आसार आया थे। वो कुछ समझ नहीं पाया। इससे पहले कि वो सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करता, मोतिउद्दीन ने वहां से खिसक लेना मुनासिब समझा। मोतिउद्दीन कुछ देर की गुफ्तगू से आगाह हो चुका था कि शेख इज़्ज़ुद्दीन जब घर वापस लौटेगा तो सबसे पहले अबुल फजल मामला जानने की कोशिश करेगा और फिर क्या नतीजा निकलेगा इसके बारे में वो कोई अंदाजा कायम नहीं करना चाहता था। अबुल फजल की चीज की वापसी तो महज एक बहाना थी। मोतिउद्दीन दरअसल उसे टटोलना चाहता था। क्या वाकई उसका ताल्लुक फिदाइन से है? तो ऐसी सूरत में वो उसकी मदद से किसी भी सरकर्दा शख्सियत तक पहुंचकर अपनी मुहिम को आगे बढ़ा सकता है। मोतिउद्दीन को इस पुरअसरार मुअम्मे की गुत्थी सुलझने पर बेहद सुकून महसूस हुआ। उसके सारे दिन की तकान काफूर हो गई। उसकी निगाहें अब आने वाले कल की तरफ देख रही थीं। दूसरी जानिब सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर ने बैबरस की मौत की खबर को पोशीदा रखा और इस इंतजार में रहा कि कब बैबरस के लश्कर से उसके मौत की खबर उसके पास पहुंचती है। उसने कई दूसरे जराए से बैबरस की मौत की छानबीन कराई। जब उसे पूरी तरह इत्मीनान हो गया कि वाकई बैबरस खंजर के वार से जांबर नहीं हो पाया तो वो पुरसुकून हो गया। अमीर गयासुद्दीन करताई की हलाकत पर भी काफी चेमगोयां हुई, मगर उनमें इतना दम नहीं था कि वो शाही महल की दीवारें हिला देती। ममलूक उमरा ने गयासुद्दीन करताई के कत्ल का मुहर्रिक सुल्तान के जाती अनाद को करार दिया था। सबसे पहले दमिश्क की विलायत के मामले में उसे नजरअंदाज करना और फिर अचानक उसे कत्ल कर दिया जाना एक ही कड़ी का सिलसिला मालूम होता था। ममलूक उमरा का ये तबका सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर के बारे में तशवीश का शिकार हो गया था। उनके जहन में ये खदशा पनप रहा था कि सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर ऐसे ममलूक उमरा को खत्म करने का तहैया किए बैठा है जो किसी न किसी वजह से शोहरत के हामिल हैं। वो शोहरत माली सखावत हो या सलाहियतों का इजहार, कुछ उमरा उनके ख्याल से मुत्तफिक नहीं थे। कुछ दिन बाद शाम के वक्त सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर को ये इत्तला मिली कि बैबरस के लश्कर से एक वफ्द उससे मुलाकात करने के लिए दमिश्क पहुंचा है और इस वफ्द ने पुरजोर दरखास्त की है कि वो कुछ खास उमूर पर गुफ्तगू के लिए फौरी मुलाकात करना चाहते हैं। सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर ये सुनकर ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया, क्योंकि वो समझ चुका था कि वो खास उमूर क्या हो सकते हैं। उसने तन्हाई में उनसे मुलाकात करने की बजाय उन्हें ये पैगाम भेजा कि वो कल सुबह दरबार में उनसे मुलाकात करेगा। फिलवक्त वो मेहमान खाने में क़याम करें। सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर ये चाहता था कि बैबरस की मौत की खबर आने वाला वफ्द खुद दरबार में सुनाने आए ताकि उमरा के शक को तक़वियत न मिले। वो ये भी जानता था कि वफ्द के अराकीन उसे ही मोरद इल्ज़ाम ठहराएंगे, क्योंकि कासिद तो उसी की जानिब से भेजा गया था, मगर वो इस बारे में सोच विचार कर चुका था। ये इल्ज़ाम गयासुद्दीन करताई के सर थोप कर वो सबके सामने सुरखरू हो सकता था। कुछ देर बाद वफ्द की तरफ से सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर को दोबारा पैगाम मौसूल हुआ कि वो किसी अहम बात के लिए वक्त ज़ाय किए बगैर फौरी मुलाकात करना चाहते हैं, और उनका कहना है कि जो बात उन्हें सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर के इल्म में लाना है वो बात दरबार में नहीं की जा सकती। वफ्द के इसरार पर सुल्तान तजब्जुब का शिकार हो गया। वो चाहता था कि वफ्द दरबार में सबके सामने बैबरस के बारे में बयान करे, मगर वो फौरी तौर पर उसे बताने के दरपे दिखाई देते थे। कुछ सोचकर सुल्तान अल मुल्कुल मुजफ्फर ने वफ्द को ये पैगाम भेजा कि वो रात के खाने के बाद उनसे मुलाकात करेगा।
اسی اسنا میں اس نے اپنے سپاہی سرکردہ مملوک امرا کے پاس روانہ کر دیے کہ وہ کچھ اہم امور پر ان سے مشورہ کرنا چاہتا ہے، لہٰذا وہ فوراً شاہی محل پہنچے۔ یہ اقدام صرف اس لیے اٹھایا گیا تھا کہ وفد کی گفتگو کو ان کے علم میں لایا جا سکے۔ امیر غیاث الدین قرطائی کی ہلاکت پر مملوک امرا نے شور نہیں مچایا اور سلطان کی بات پر یقین کر لیا تھا، مگر بیبرس ہر دل عزیز شخصیت بن چکا تھا۔ اس کے موت کی خبر کا اعلان سلطان خود نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تناول سے فراغت کے بعد سلطان الملک المظفر خاص ملاقات والے کمرے میں پہنچ گیا جہاں مملوک امرا پہلے سے موجود تھے۔ سلطان الملک المظفر کو دیکھ کر وہ سب تعظیماً کھڑے ہو گئے۔ سلطان الملک المظفر نے انہیں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود شاہی کرسی پر بیٹھ گیا۔ مجھے قاہرہ میں فارس الدین اقطائی کی جانب سے بدنظمی کی شکایت موصول ہوئی ہے، لہٰذا فوری طور پر قاہرہ کوچ کرنا ضروری ہو گیا ہے۔ اس سلسلے میں آپ لوگوں کو بلایا گیا ہے کہ کیا لاہ عمل اختیار کیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ بلاد شام و شرقیہ کے تمام اختیارات بیبرس کو سونپ دیے جائیں تاکہ اس طرف سے کچھ سکون نصیب ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ بیبرس میں اتنی اہلیت ہے کہ وہ یہاں کے انتظام کو احسن طریقے سے سنبھال لے۔ سلطان محترم، ایک امیر بولا، فارس الدین اقطائی کی جانب سے کسی غلط حرکت کی توقع نہیں ہے۔ ممکن ہے کہ وہاں موجود شریر لوگوں نے اسے بدنام کرنے کے لیے کوئی افواہ اڑائی ہو۔ جہاں تک بلاد شام اور شرقیہ کے انتظام کا معاملہ ہے تو بیبرس پر سلطان الملک المظفر آنکھیں بند کر کے اعتماد کر سکتے ہیں۔ اس میں موجود خداداد صلاحیتوں کا مظاہرہ ہم سب دیکھ چکے ہیں۔ دوسرے عمرا نے بھی بیبرس پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اس کے بارے میں ایسے ہی خیالات کا اظہار کیا۔ اسی دوران سلطانی ہدایت کے مطابق غلام نے بیبرس کی جانب آئے ہوئے وفد کے بارے میں بتایا اور ان کی جانب سے فوری ملنے کی درخواست پیش کی۔ سلطان الملک المظفر نے غلام کو ہدایت کی کہ وہ انہیں یہاں لے آئے۔ بیبرس کی جانب سے بھیجے گئے وفد کے بارے میں سن کر مملوک امرا کے چہروں پر تجسس پھیل گیا۔ کچھ ہی دیر میں 6 افراد پر مشتمل ایک وفد وہاں پہنچا اور اس نے کمرے میں داخل ہونے کے بعد سلطان الملک المظفر کو تعظیم دی۔ ان میں 3 مملوک امیر تھے جنہیں بیبرس کے ساتھ بھیجا گیا تھا، جبکہ دوسرے 3 افراد کی شناخت کرنا مشکل تھی کہ وہ رضاکار مجاہدین میں سے ہیں یا ان کا تعلق کسی خاص قبیلے سے ہے۔ بیبرس کی فوج میں بلاد مصر کے کئی قبیلے شوق جہاد میں رضاکارانہ طور پر شامل تھے۔ سلطان الملک المظفر اپنے جری بہادروں کو فتح و نصرت پر تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہے اور اپنے شاہی محل میں خوش آمدید کہتا ہے۔ سلطان الملک المظفر والہانہ انداز میں اٹھ کر بولا، سلطان محترم، ہمیں افسوس ہے کہ ہم کوئی خوشخبری نہیں لائے، بلکہ یہ افسوسناک خبر آپ سب لوگوں کو غمزدہ کر دے گی کہ بیبرس اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ وفد میں شامل ایک شخص دھیمے لہجے میں بولا، یہ کیا کہہ رہے ہو تم لوگ؟ سلطان الملک المظفر پوری شدت سے چیخا۔ مملوک امرا اس اندوہناک خبر پر دہل کر رہ گئے۔ سلطان محترم، ہم آپ سے صرف اتنا دریافت کرنے آئے ہیں کہ جب بیبرس نے آپ کے اعتماد کو کبھی نقصان نہیں پہنچایا تو آپ نے اس کے خلاف یہ گھناؤنی حرکت کیوں کی؟ کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ سلطان الملک المظفر کا لہجہ سخت ہو گیا۔ وہاں موجود امرا بھی گومگو کے عالم میں مبتلا ہو گئے۔ بات صاف ہے کہ آپ نے قاصد کی صورت میں ایک قاتل کو بھیج کر بیبرس پر حملہ کرایا اور وہ اس حملے میں مارا گیا۔ بیبرس جیسے بہادر شخص کو میدان میں ہلاک کرنے کی سکت کسی میں پیدا نہیں ہوئی، مگر وہ اپنے سلطان کے معمولی قاصد کے ہاتھوں بے خبری کے عالم میں مارا گیا۔ وہ شخص تیزی سے بولا، اس کے چہرے پر ذرا سا بھی خوف نہیں جھلک رہا تھا۔ یہ سب جھوٹ اور بکواس ہے، ہمیں بیبرس کو ہلاک کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم تو خود تہہ دل سے اس کے شکر گزار ہیں کہ اس نے اس وقت آگے بڑھ کر بلاد مصر کی حفاظت کی جب ایک خوفناک خطرہ منڈلا رہا تھا۔ ہم اس کے کارنامے کے معترف ہیں۔ ہماری تو دلی خواہش ہے کہ ہمارے لشکر میں سب سپاہی بیبرس بن جائیں۔ تم مجھے صحیح بتاؤ کہ کیا ہوا تھا۔ میں اس سازش میں شریک تمام لوگوں کو کڑی سزا دوں گا۔ سلطان الملک المظفر متوحش لہجے میں بولا۔ اس کا چہرہ بے حد مغموم دکھائی دے رہا تھا، شاید اسے دلی صدمہ پہنچا تھا۔ مملوک امرا کے چہرے سلطان الملک المظفر کی تائید میں حرکت کرنے لگے۔ وفد میں شامل مملوک امیر نے بیبرس پر حملے کے تمام منظر کی تصویر کشی کی۔ سلطان الملک المظفر تحمل سے یہ سب سنتا رہا۔ مملوک امرا بھی خاموش رہے۔ جب وہ اپنی بات مکمل کر چکا تو سلطان الملک المظفر دھیمے لہجے میں بولا، یہ مجھے فارس الدین اقطائی کی سازش معلوم ہوتی ہے۔ وہ قاہرہ میں بیٹھ کر ایسے حالات پیدا کر رہا ہے کہ مملوک امرا کے دل میں ہمارے خلاف نفرت پیدا ہو جائے اور وہ عدم اعتمادی کا اظہار کرتے ہوئے ہمارا ساتھ چھوڑ دیں۔ پھر اس نے مملوک امرا کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، میں کچھ دیر پہلے اسی بارے میں بات کر رہا تھا، مگر تم سب لوگ فارس الدین اقطائی کی طرفداری کر رہے تھے۔ سلطان محترم، وفد کا ایک مملوک رکن بولا،
آپ اپنی سازش کو بلا وجہ فارس الدین اقطائی کے گلے میں نہ ڈالیں۔ یہ کھلی حقیقت ہے کہ آپ نے بیبرس پر حملہ کرایا ہے اور فارس الدین اقطائی کو خامخواہ بیچ میں گھسیٹ رہے ہیں کیونکہ وہ بیبرس کا قریبی دوست ہے۔ اس بات کا دوسرا ثبوت غیاث الدین قرطائی کی ہلاکت ہے جو آپ کے اشارے پر کی گئی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ غیر محسوس طریقے سے مملوک سرداروں کو اپنی راہ سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ مملوک امیر کا لہجہ بے حد درست تھا جس پر سلطان عمرہ بھی چونک پڑے۔ ان کے چہروں پر شک و شبے کے سائے لہرانے لگے کیونکہ قرطائی کی موت کے بعد بیبرس کی موت کی خبر مملوک حلقے کے لیے بے حد تشویشناک تھی، اور ساتھ ہی ایک اور اہم سرکردہ مملوک امیر فارس الدین اقطائی کو یوں بلا ثبوت نامزد کرنا بھی ان کے شک کو ہوا دے رہا تھا۔ تم لوگ میری جانب سے بدگمان نہ ہو کیونکہ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ قرطائی کو سازش کے ارتکاب میں سزا دی گئی ہے جبکہ بیبرس پر حملے کے بارے میں ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے۔ رہا فارس الدین اقطائی کا معاملہ تو اس کے بارے میں آج ہی متضاد خبریں موصول ہوئی ہیں جن کے باعث ہم قاہرہ واپس لوٹنے کے بارے میں مشورہ کر رہے تھے۔ تمہارے منہ سے سننے کے بعد ہمارا شک فارس الدین اقطائی کی جانب ہی جا سکتا ہے۔ ممکن ہے کہ قرطائی کے معاملے میں وہ بھی ملوث ہو۔ سلطان الملک المظفر نے یقین دلانے کی کوشش کی۔ سلطان محترم، مملوک امیر مسکرا کر بولا، آپ کی ہٹ دھرمی پر داد دینے کو دل چاہتا ہے مگر شاید آپ کو یہ معلوم نہیں کہ اس قاصد کو زندہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس سے پوچھ گچھ پر تمام صورتحال کھل چکی ہے۔ وہ قاصد آپ کا خاص غلاموں میں سے ایک ہے جسے آپ کے علاوہ کوئی دوسرا اپنی مطلب براری کے لیے استعمال نہیں کر سکتا۔ اگر فارس الدین اقطائی اس سازش کے پیچھے ہوتا تو اسے بیبرس کی بجائے آپ کو ہلاک کرانا چاہیے تھا کیونکہ آپ کا خاص غلام اس کے قبضے میں تھا۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ سارا کیا دھرا آپ کا ہے۔ آپ نے حلب کی ولایت پہلے بیبرس کو لکھ کر دی اور اچانک علاؤدین لولو کو دے دی اور بیبرس کو اس کے حق سے محروم کر دیا۔ پھر آپ نے اس کی طاقت سے خوف محسوس کیا اور اسے اپنی راہ سے ہٹانے کی سازش تیار کی۔ اس سازش میں ابھی اور کتنے مملوک امیر مارے جائیں گے اس بارے میں کچھ کہنا بیکار ہوگا۔ قاصد کے زندہ بچ جانے کے بارے میں سن کر سلطان الملک المظفر کا چہرہ متغیر ہو گیا۔ اس نے خود کو سنبھالا اور بولا، تم لوگ جب سے آئے ہو لگاتار بدتمیزی اختیار کیے ہوئے ہو۔ میں کافی دیر سے برداشت کر رہا ہوں مگر تم بلا ثبوت مجھ پر بہتان باندھے چلے جا رہے ہو۔ ہم پورے ثبوت ساتھ لائے ہیں سلطان محترم۔ مملوک امیر مسکرایا۔ پہلا ثبوت یہی ہے کہ وہ قاصد آپ کے خاص غلاموں میں سے ہے۔ دوسرا ثبوت اس غلام کا تعلق ابو ثاقب سے بھی تھا جسے آپ نے قرطائی کے ساتھ ہلاک کروا دیا۔ اس کی لاش دیکھنے والوں نے یہ بیان کر دیا ہے کہ اس کے جسم پر تشدد کے نشانات موجود تھے۔ یہ تشدد یقیناً قرطائی نہیں کیا تھا جو معاملے کی تہہ تک پہنچ گیا۔ تیسرا ثبوت یہ ہے کہ اگر قرطائی کسی سازش کا مرتکب ہوا تھا تو اسے ہلاک کر دیا جاتا۔ اس کے ساتھ ابو ثاقب اور دوسرے لوگوں کو کیوں ہلاک کیا گیا جو کہ اس گھر کے مختلف حصوں میں موجود تھے۔ چوتھا ثبوت یہ ہے کہ ہم لوگ دوپہر سے انتظار میں بیٹھے ہیں مگر آپ نے جان بوجھ کر ہم سے ملاقات نہیں کی بلکہ اس وقت بلوایا گیا جب آپ کے پاس یہ لوگ پہنچ گئے تاکہ آپ کا دامن پاک رہے۔ تمہاری تمام باتیں محض قیاس آرائیوں کے سوا اور کچھ نہیں۔ دوسرا، تم جس طرح کا جارحانہ رویہ اپنائے ہوئے ہو اس سے مجھے تم لوگوں کی نیت میں فتور محسوس ہو رہا ہے۔ سلطان الملک المظفر نے ان کی باتوں کو رد کرتے ہوئے کہا۔ مملوک عمرا کشمکش کا شکار تھے۔ وفد کے لگائے گئے الزامات اور ثبوت میں پیش کیے گئے دلائل سے صاف ظاہر ہوتا تھا کہ سلطان الملک المظفر کی نیت ٹھیک نہیں ہے اور وہ غیر محسوس طریقے سے اپنے مخالفوں کو راہ سے ہٹا رہا ہے۔ سلطان محترم، ہم آپ کے غلام کو اندر بلا لیتے ہیں، ابھی سب معاملہ صاف ہو جائے گا۔ مملوک امیر نے یہ کہہ کر اپنے ساتھی کو اشارہ کیا کہ وہ اسے باہر سے اندر لے آئے۔ خبردار، تم میں سے کوئی اپنی جگہ سے حرکت نہ کرے۔ میں نہیں جانتا کہ تم لوگ کیا کرنے والے ہو۔ کوئی شخص نہ باہر جائے گا اور نہ کوئی شخص باہر سے اندر آئے گا۔ سپاہیوں، گرفتار کر لو ان سب کو۔ جب تک ہم معاملے کی تہہ تک نہیں پہنچ جاتے انہیں حراست میں رکھا جائے۔ سلطان الملک المظفر نے سخت لہجے میں حکم دیا۔ دوسرے لمحے سپاہیوں کی تلواریں ان کی جانب اٹھ گئیں۔ مملوک عمرا حیرت سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ ان کے ذہن میں یہ سوال کلبلانے لگا کہ سلطان الملک المظفر نے بجائے قاتل کو پیش کر کے معاملہ سلجھانے کے یہ حکم کیوں دیا؟ سپاہی تلواریں لہراتے ہوئے وفد کے افراد کے قریب پہنچے۔ وفد کے افراد نے بجلی کی تیزی سے اپنی تلواریں نکالیں اور آنن فانن تمام محافظ سپاہی ڈھیر کر دیے۔ یہ سب اتنی تیزی سے ہوا کہ سلطان الملک المظفر کو کچھ سوچنے کا موقع ہی نہ ملا۔ وہ اپنی جگہ تلملا کر رہ گیا۔ وفد کے لوگ جب سلطان کی جانب بڑھے تو سلطانی عمرا ان کے راستے میں حائل ہو گئے۔ تم لوگوں نے اگر سلطان کی جانب قدم بڑھایا تو اچھا نہیں ہوگا۔ سلطان کو اپنے کیے کی سزا ضرور بھگتنا ہوگی۔ میں ذاتی اناد پر سلطان کو قتل نہیں کرنا چاہتا۔ فی الوقت اسے گرفتار کر کے بندی بنایا جا رہا ہے۔
قاہرہ کی کھلی عدالت میں اس بارے میں فیصلہ کیا جائے گا کہ کون گنہگار ہے اور کون معصوم۔